प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने मर्द और औरत के अंदर सोहबत पैदा की है ताकि वो एक दूसरे के साथ सोहबत करके सुकून हासिल कर सकें। यानी अल्लाह ताला ने एक दूसरे से सुकून हासिल करने के लिए हम बिस्तरी की ख्वाहिश रखी है। इसके लिए इस्लाम ने निकाह का तरीका बताया है। निकाह करके इंसान बड़े से बड़े गुनाह से बच जाता है। लेकिन जैसा कि आप सभी को मालूम है, इस दुनिया में सब मर्द और औरत एक जैसे नहीं होते। किसी मर्द और औरत में हम बिस्तरी की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा होती है और किसी मर्द और औरत में बहुत कम होती है। अब अगर किसी मर्द में शहवत बहुत ज़्यादा हो और औरत में बहुत कम हो, या फिर किसी बीवी में शहवत बहुत ज़्यादा हो और मर्द में बहुत कम हो, या तो फिर बिल्कुल भी ना हो, फिर इस तरह के जोड़ों का साथ में ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाता है। और फिर ऐसे जोड़ों के दिल में अगर अल्लाह ताला का खौफ ना हो तो ऐसे मर्द दूसरी औरतों के साथ और ऐसी दूसरी औरतें दूसरों मर्दों के साथ नाजायज़ रिश्ता कायम कर लेती हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने का एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिसमें एक शौहर ने अपनी बीवी को जिना करते अपनी आंखों से देख लिया था। फिर वो शख्स ये मामला लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास गया तो इस मामले पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो कुछ फरमाया उसको आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी लोग लाजमी पूरा आखिरी तक देखते रहिए। ये बहुत ही खास वीडियो है और आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि इस खास वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों, बुखारी शरीफ की हदीस है, हज़रत उमर अज़लानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि एक मर्तबा एक शख्स ने अपनी बीवी को जिना करते हुए अपनी आंखों से देख लिया था। ये देखकर वो शख्स बहुत गुस्सा हुआ, अपनी बीवी से बहुत नाराज़ हुआ। इस बात से वो बहुत खफा हो गया और सीधा हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, कल जब मैं अपने घर में दाखिल हुआ तो मैंने देखा कि मेरी बीवी किसी और मर्द के साथ जिना कर रही थी। यानी कि मेरी बीवी ने जिना किया है और उसको ऐसा करते हुए मैंने अपनी आंखों से देखा है। या रसूल अल्लाह, अब मुझे क्या करना चाहिए? तो ये सुनकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत नाराज़ हुए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गज़बनाक हो गए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का चेहरा लाल हो गया। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, गवाह रहना, तुम्हारी पुश्त पर कोड़े लगेंगे। इतना कहकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा मुबारक घुमा लिया, यानी कि दूसरी तरफ फेर लिया। इसका मतलब ये हुआ कि आपको ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी कि कोई मर्द इस तरह की बातें अपनी बीवी की किसी और से आकर कहे। इसी वजह से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस बात से नाराज़ हुए और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा घुमाकर अपनी नाराज़गी जाहिर की। दोस्तों, इस हदीस के हवाले से अल्लामा नकवी लिखते हैं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुनिया वालों को ये बता दिया
کہ مجھ کو یہ بات بالکل بھی اچھی نہیں لگتی کہ آپ اپنی بیوی کو زنا کرتے دیکھو تو مجھے آ کر بتاؤ۔ حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نور علی نور ہیں، دلوں کا حال جانتے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ آپ اپنی زنا کی بات ان کو بتاؤ۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے شخص، اگر تم نے اپنی بیوی کو زنا کرتے دیکھا ہے، اگر تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ تمہاری بیوی بے غیرت ہے تو تم اس کو فوراً طلاق دے دو، مگر تمہیں یہ اجازت نہیں کہ تم اس کے راز کو فاش کرو، اس کا عیب کسی اور کو آ کر بتاؤ۔ یاد رکھو، اس کو بھی معاشرے میں ذلیل مت کرو، بس ایسی عورت کو طلاق دے کر چھوڑ دو۔ اگر کوئی تم سے پوچھے تم میاں بیوی الگ کیوں ہو گئے، ایک دوسرے سے جدا کیوں ہو گئے، تو بس اتنا بول دو، ہماری آپس میں بنی نہیں، اس وجہ سے ہم دونوں الگ ہو گئے۔ دوستو، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ شوہر بیوی ایک دوسرے کا لباس ہیں۔ دوستو، لباس انسان کی زینت کو بڑھاتا ہے اور اس کے عیبوں کو چھپاتا ہے۔ اسی طرح بیوی اور شوہر کو بھی ایک دوسرے کے عیب کو چھپانا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے اور دوسروں کے سامنے ایک دوسرے کے عیب کو ظاہر نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کبھی کسی سے کوئی غلطی ہو جائے تو اسے نرمی کے ساتھ سمجھانا چاہیے اور غلط فہمی کی وجہ سے ہونے والی فتن و فساد سے بچ کر رہنا چاہیے، ایک دوسرے کی عزت کی حفاظت کرنی چاہیے۔ اب سوال آتا ہے، اگر کسی شوہر کا عورت نہ مرد ہو، یعنی ہم بستری کرنے کی طاقت نہ ہو، تو ایسے میں بیوی کیا کرے؟ تو میری پیاری پیاری اسلامی بہنوں، یاد رکھیں، ایسے میں ایک نیک اور صالح بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کا ساتھ دے، اس کا علاج وغیرہ کروائے اور جہاں تک ممکن ہو وہاں تک صبر کا ساتھ دے۔ لیکن اگر اس کا علاج کروانے سے صحیح نہیں ہوتا یا شوہر علاج کروانے سے منع کر دیتا ہے اور بیوی صبر نہیں کر سکتی تو اس کو گناہ ہونے کا اندیشہ ہو سکتا ہے، تو ایسی حالت میں شوہر سے کھلا لے سکتی ہے۔ دوستو، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک بار حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک عورت حاضر ہوئی اور عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں میرے شوہر سے خوش نہیں ہوں، میرا شوہر نامرد ہے، میں نے اس سے کئی مرتبہ طلاق دینے کو کہا پر وہ منع کرتا ہے۔ تو اس پر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے شوہر کو بلایا اور فرمایا، اے شخص، اپنی بیوی کو طلاق دے دو۔ دوستو، اگر کسی بیوی کا شوہر نامرد ہے تو اس کو اس سے فوراً طلاق لے لینا چاہیے، نہ کہ کسی غیر محرم سے ناجائز رشتہ قائم کرنا چاہیے اور اس کے عیبوں کو بھی راز رکھنا چاہیے۔ دوستو، میاں بیوی کو چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کے عیب کو چھپا کر رکھیں، نہ کہ اس کا پورے رشتہ دار یا محلے میں ڈھنڈورا پیٹے۔ ایسا کرنے سے ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ اور دوستو، ایک سب سے ضروری اور سب سے خاص بات کہ آپ اس ویڈیو کو دوسروں تک بھی شیئر کر دیجئے، آپ بھی دوسرے لوگوں کو علم دین سکھائیں، اور علم دین سکھانا ایک بہت بڑا ثواب کا کام ہے، تو آپ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، اور یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔